अस्सलाम वालेकुम। तेरी जान वाली आजकल मामूल पार्ट 10। आप सोच रहे होगे इतनी देर से मैंने इसका पार्ट नहीं दिया, कोई एपिसोड नहीं दी, ना ही कोई अपडेट की है। एक्चुअली ईद की तैयारियों में इतनी मसरूफियात होती हैं ना, टाइम ही नहीं मिलता रिकॉर्ड करने का, ना ही वैसे ही पोस्ट करने का। तो अब फ्री है तो मैंने सोचा कि फटाफट पोस्ट कर दूँ, इससे पहले कि आप लोग मुझे मज़ीद कोई बुरा भला कहें या आप नावल ही भूल जाए। वैसे नावल भूल ही जाते हैं एक हफ्ते तक। चलिए स्टार्ट करते हैं पार्ट 10। मामा मुझे आपसे बात करनी है ज़रूरी। मिसेस साकिब अपने रूम में कबर्ड में चीज़ें रख रही थी जब मीरान अंदर दाखिल होता वो बहुत देर से बोला, जी बेटे सुन रही हूँ मैं। वैसे ही मसरूफ़ अंदाज में बोली तो मीरान झंझलाया। मामा यहाँ बैठ के सुकून से मेरी बात सुने। वो कहता वो मिसेस साकिब के बकायदा बाजों को हल्के में लाते हुए बेड पे लेके बैठा और खुद इनके कदमों में बैठ गया। ऊपर बैठो ना। इस तरह बैठने पे उन्होंने टोका। नहीं ना, मेरी बात सुने गौर से, फिर अमल करें इस पर। वो महसूस कर मुस्कुराहट लबों पे सजाए बोला तो उन्होंने सर हिलाया। आपकी आदत बहू है ना, जब वो रुखसत होके आएंगी। चलो ये 3 डब्बे वाले शुरू हो गए हैं। एक तो मैं इतनी मुश्किल से एक जगह ढूंढती हूँ जहाँ मैंने रिकॉर्डिंग करनी है, और वहाँ पे ये 3 डब्बे वाले आ जाते हैं। और बैठो ना। उन्हें इस तरह बैठने पे उन्होंने टोका। नहीं ना, मेरी बात सुने गौर से और फिर अमल करें इस पर। महसूस कर मुस्कुराहट लबों पे सजाए बोला तो उन्होंने सर हिलाया। आपकी आदत बहू है ना, जब वो रुखसत होके आएंगी तो घर में बहुत से काम होंगे और ऐसे में वो सब कैसे मैनेज करेंगे अकेले। मीरान के हाथों को थामता हुआ संजीदगी से कहने लगा, अच्छा लेकिन तुम्हें क्यों फिक्र हो रही है सबकी। मिस साकवी हैरान हो के एक्टिंग करते हुए जान बनी। देखिए जब वो आएंगी तो काम करके थक जाएंगी, तो ऐसे में काम करने के लिए इनको और भी कुछ चाहिए साथ। तो आप इस बारे में भी सोचें। आपका दूसरा बेटा भी है, इसका फ़ायदा उठाएं, दूसरी बहू भी लाएं। सिलेक्शन में टाइम लगना था तो मैं ये काम कर चुका हूँ। मीरान आहिस्ता से अपनी बात मुकम्मल की और फिर मिसेस साकिब के चेहरे को देखने लगा। तो तुम मेरी दूसरी बहू को घर के कामों के लिए लाना चाह रहे हो। मिसेस साकिब चेहरे पे थोड़ी सख्ती लाए पूछने लगी तो मीरान गड़बड़ा गया। अरे नहीं, मेरी होने वाली बीवी की सास, मेरा ये मतलब था कि थोड़ी हेल्प ही हो जाती भाभी की, तो आप मुझे भी साथ ही फंसा दें। इनकी बात पे थोड़ा खजल होते हुए संभल के बोला तो मिसेस साकिब मुस्कुरा दी। नहीं, मैं अभी इतना प्यारा बच्चा किसी को नहीं दूंगी इतनी जल्दी। महान चेहरे पे संजीदगी लाए वो बोली तो मीरान तड़प उठा। मैं कब किसी और का हूँ मामा, पहले आपका, फिर अपनी बेगम का, इसके बाद जितनी जल्दी हो सके अपनी नन्ही गुड़िया का, बस इससे ज़्यादा नहीं किसी का। वो बेशर्मी से कहता हुआ कि आखिर में आंख दबा गया जिस पर मिसेस साकिब सिर पटाव थी। इसके कंधे पे चपत रसीद की। आप बताया ना कि मैं करूँ बात अपने रिश्ते किससे। मीरान अजलत में कह रहा था। मिसेस साकिब इसकी बातें सुन के हैरान थी। किससे बात करोगे रिश्ते की, वो अचंभे से पूछने लगी। ओहो मामा, उसने अजीज से और किससे, जाहिर है पहले उसको प्रपोज़ करूँगा ना। वो झल्ला के बोला तो मिसेस साकिब ने इसकी अक्ल पे मातम किया। बेटे जी, आपका कनाडा नहीं जहाँ आप पहले लड़की को प्रपोज़ करेंगे, फिर थोड़ा ऐसा अंडरस्टैंडिंग में गुजारेंगे, फिर शादी करेंगे। इसके सर पे हल्की सी चपत लगाते हुए वो बोले तो हंस दिया। जानता हूँ, लेकिन इसको बताना भी तो ज़रूरी है, और फिर वो शादी के लिए राज़ी भी होगी, तभी तो आप दादी बनेंगी। मीरान लापरवाही से बोला तो इसके इस कदर बेबाक गुफ्तगू पे उन्होंने अपना सर पीट लिया। मीरान, कुछ ज़्यादा बिगड़ गए हो तुम, बाज आ जाओ, और पहले तुम्हारे भाई की शादी होगी, फिर तुम्हारा कुछ सोचेंगे, अभी नहीं। मिसेस साकिब इसको डांटती हुई आखिर में जानबूझ के बोली तो मीरान आंखें फाड़े इनको देखने लगा। मामा ठीक है, शादी जल्दी नहीं, लेकिन मेरा नाम तो करें इसको। वो तड़प के रह गया ज़माने की सितम ज़रीफ़ी पे। तभी जाती हुई मिसेस साकिब का हाथ थाम के बोला, तुम्हारी मैं क्लास लगवाती हूँ तुम्हारे बाबा से। वो आंखें दिखाती हुई बोली। तभी दरवाज़ा नॉक हुआ और उसने अंदर दाखिल हुई। आंटी आपको अम्मी बुला रही हैं। इनकी सवालिया नज़रों को महसूस करती हुई मुस्कुरा के बोली। वो बाहर जाने लगी जब उन्होंने रोक लिया। जी बेटे, आपसे मीरान कुछ कहना चाहते हैं, इनकी बात सुन जाए। मिसेस साकिब एक शरारत भरी नज़र मीरान पर डालते हुए वहाँ से निकली तो अपनी माँ की बात पर लापरवाह से मीरान होश में आते सिर पटा उठा। ये क्या कह गई थी इसकी मामा। जी क्या कहना था आपने, वो संजीदगी से बोली तो मीरान गला खंगालते हुए इसके सामने आया। उष्णा इसके बोलने के इंतज़ार में थी। वो मैं सीधी सी बात करूँगा उष्णा जी। वो पल में मासूमियत भरी शक्ल बनाता हुआ थोड़े से फासले पे आया। उष्णा ने नासमझी से इसको बोलने का इशारा किया। क्या अब मेरी मामा की बहू बनेगी, मोहब्बत भरे लहजे में पूछा गया जुमला उष्णा को घुमा गया। आंखें मिचते इसने एक बार खोल के नासमझी से, बहू, लेकिन दयान भाई का निकाह हो चुका है। वो चेहरे पे रहेगी तासुरात सजाए बोली तो मीरान का पल में मुँह गारत हुआ। तो उनका छोटा भाई नज़र नहीं आ रहा आपको। मीरान तड़प के बोला तो उष्णा के तासुरात ढीले पड़े। कौन सा भाई, वो चौंकती हुई पूछने लगी कि किसकी बीवी बनाना चाहता था ये इसको। मैं नज़र नहीं आया आपको। मीरान आपके बार थोड़ा सदमे से बोला तो उष्णा के अचानक होश में आया कि ये भी तो उसका भाई था। अच्छा, आप अपनी बात कर रहे थे। वो किधर रिलैक्स होकर बोली तो मीरान ने ज़ोरों शोर से इस बात में सर हिलाया। बनेंगी आप बहू,
اس نے پھر پیار بھری نظر نے ٹکائے پوچھا، تو آپ کو اس سے کیا؟ آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ جن کی بہو بننا ہے وہ پوچھے، آپ کا اس سے کیا تعلق؟ اشنا بے نیاسی بولی تو میران نے تیکھی نظروں سے اس کو دیکھا۔ مجھ سے شادی کر کے کیا آپ بہو بنیں گی؟ وہ ہلکے لہجے میں سمجھاتا ہوا بولا۔ اچھا تو آپ ایسے پوچھیں نا۔ وہ جیسے بات سمجھ آنے پہ سکون کا سانس لے بولی، کیسے؟ اب کی بار میران اس کی بات پہ کھل کے مسکرایا، ایسے کہ کیا مجھ سے؟ وہ مسکراہٹ دباتی ہوئی بولی تو میران ایک قدم قریب ہوا، مجھ سے؟ اس کے بولنے کا انتظار کرنے لگا، ایسے کہ کیا مجھ سے شادی کریں گی؟ ابھی وہ تھوڑا شرما کے جملہ مکمل کرتی کہ میران اس کا ہاتھ تھامتا ہوا خوشی مسرت سے بول اٹھا، آف کورس میری جان، ضرور ضرور، میں تو دنیا میں آیا ہی اس لیے تھا کہ تم سے شادی ہوتی میری، لو یو سو مچ، آؤ گلے لگ جاؤ ذرا۔ میران کچھ زیادہ ہی جذباتی بن کا مظاہرہ کرنے لگا تھا کہ اس سے پہلے کہ وہ جذبات میں آتا اس کو سینے میں بھیجتا، تبھی باہر سے آواز آئی، میرون بھائی۔ تیمور چیختا وہ اندر آ رہا تھا، لیکن شکر کہ میران نے ایسی بھی حرکت نہ کی تھی جس پہ وہ بعد میں شرمندہ ہوتا، جبکہ اس نے تو ہونک بنی اس کی شکل دیکھ رہی تھی، اس کے اظہار پہ اور والہانہ پن پہ وہ شدت تر سی کھڑی تھی۔ میں چلتی ہوں۔ اس کو اب سمجھ آئی کہ تحریم کا بی پی کیوں لو ہوتا تھا۔ ابھی اس کو بھی یہی فیل ہو رہا تھا کہ اس کا سب کچھ لو ہو رہا تھا، وہ بھی گرنے ہی والی تھی۔ میرون بھائی، آپ کو دیان بھائی کی ماما بلا رہی ہیں۔ وہ چلتا ہوا اندر آیا اور میران کو بتاتا ہوا واپس جانے لگا۔ جب اس کی بات میں میران صدمے میں پہنچ گیا، میری بھی ماما وہی ہیں، چھوٹے نمونے، میران دانت پیستا ہوا بولا۔ افطار کے بعد وہ دونوں وہاں سے نکل چکے تھے۔ راستے میں دیان نے ایک جگہ روک کے اچھا سا ڈنر کیا۔ اس سفر کے دوران دیان نے محسوس کیا تحریم ایک بار پھر اسے کھچی کھچی سے رہ رہی تھی۔ اس نے بات کرنے کی کوشش کی لیکن کوئی خاطر خواہ جواب نہ مل سکا۔ دیان بھی گھر جا کے بات کرنے کا ارادہ کرتے ہوئے خاموش ہو گیا۔ سحری کا وقت بھی راستے میں ہو گیا تھا، تو جو ہلکا پھلکا دیان نے راستے میں لیا تھا اسی سے ان کی سحور بھی گزر گئی۔ صبح کے 5 بجے وہ دونوں گھر میں داخل ہوئے تھے، تھکن حد سے سوا تھے۔ تحریم سلام دعا کرتے بنا کسی سے بات کے اپنے روم میں آ گئی۔ شاور لیتے نماز پڑھتے جب وہ بستر میں گھسی تو جی بھر کے رونا لگا۔ اس کا بس نہیں چلا تھا، وہ چیخ چیخ کر روئے۔ اس کو رہ کے دیان کے وہ جملہ یاد آ رہا تھا جو وہ فون پہ کہہ رہا تھا۔ ٹیسٹ دینے کے بعد جب وہ واپس آئی تو اس کا ارادہ بھی آرام کرنے تھا۔ کچن میں آنٹی کی ہیلپ کرنے گئی، لیکن انہوں نے منع کر دیا کہ وہ آرام کرے، کام وہ خود کر لیں گی۔ فریش ہو کے موبائل پہ الارم لگاتے سو گئی۔ دیان باہر انکل کے ساتھ ہی بیٹھ گیا۔ جب وہ سو کے اٹھی تو اس کو ہنسنے کی آوازیں آئیں۔ حواس بیدار ہوئے تو دیکھا کہ دیان کھڑکی کے سامنے کھڑا ہوتے باہر دیکھ رہا تھا، فون پہ کسی سے ہنس کے بات کر رہا تھا۔ وہ شاید بیرون ملک بات کر رہا تھا، کیونکہ ابھی وہ انگلش میں بات کر رہا تھا۔ تم یہ چاہتی کہ میں اسے چھوڑ کے تم سے شادی کروں؟ پیار تو تم سے ضرور ہے، لیکن یہ کام مشکل ہے ذرا۔ لہجے میں شرارت کا عنصر لیا وہ بات کر رہا تھا۔ کم آن، اتنی بھی نادانی والی باتیں نہ کرو، اب تم شادی کی تیاری کرو، میں تمہیں تیار ہی ملوں گا۔ وہ ہنس کے بولا اور مسکراتے ہوئے کال کاٹ گیا۔ تحریم نے ایسے ایکٹ کیا جیسے کچھ سنا ہی نہ ہو اور دوبارہ سے آنکھیں موند گئی۔ دیان اس کو سویا ہوا سمجھ کے کمرے سے باہر چلا گیا۔ اس کے بعد سے تحریم کا دل برا ہو گیا تھا ہر چیز سے، اور اب وہ کمرے میں لیٹی آنسو بہا رہی تھی۔ افطار کے وقت بھی سب کے سوالوں کے بس ہوں ہاں میں جواب دے رہی تھی۔ سب کو اس کا رویہ بہت محسوس ہوا، خاص کر کے دیان کا دھیان ہی ادھر ہی تھا۔ کیا ہوا؟ جب سے آئی ہو خاموش ہو، کیا بات ہوئی ہے؟ کمرے میں اپنی بالیوں کو دیکھ رہی تھی جب اشنا روم میں انٹر ہوئی۔ ساتھ ہی زولا چچی اور نکی بھی اندر آئیں، کیونکہ وہ اس کے سارے رویے سے نالاں تھے۔ کچھ بھی نہیں، مجھے کیا ہونا ہے؟ وہ لاپرواہی سے بولے تو سب نے ایک دوسرے کو دیکھا، پھر اس کا موڈ فریش کرنے کو آپس میں باتیں کرنے لگی، لیکن اچانک ہی تحریم کا موڈ بگڑ گیا۔ کیا یار ہر وقت شادی کیا شادی کی باتیں لے کے بیٹھ جاتے ہو سب؟ اس کے علاوہ بھی دنیا میں کام ہے بہت۔ وہ ناگواری سے بولی تو ایک بار پھر سب خاموش ہو گئے، کیونکہ اسے اتنے شدید رد عمل کی کسی کو کوئی امید نہیں تھی۔ لیکن تحریم جان، یہ شادی کی بات اس لیے ہے کہ اب تو شادی ہو رہی ہے نا؟ زولا چاچی نرمی سے سمجھاتے ہوئے بولی تو اس نے تلخی سے مسکراتے سر جھٹکا۔ شادی؟ مجھے نہیں کرنی شادی، نہ ابھی نہ پھر کبھی، اور اب دیان صاحب سے تو بالکل نہیں۔ انفیکٹ پہلے ذرا ان سے ان کی مرضی پوچھ لیں وہ کرنا بھی چاہتے ہیں یا نہیں۔ وہ حد درجہ ناگوار لہجہ اپناتی ہوئی بولی کہ سب کے لبوں پہ جیسے کفل لگ گئے۔ کوئی بھی تحریم سے اس طرح کی بات کی امید نہیں رکھ رہا تھا۔ تحریم کیا ہو گیا ہے؟ تم ایسی باتیں کیوں کر رہی ہو؟ نکاح ہو گیا ہے تمہارا تب تو۔ زولا چچی ایک بار پھر نرمی سے سمجھاتے ہوئے بولی تو تحریم نے دوسری طرف رخ کر لیا۔ انداز صاف تھا کہ ویسے بات نہ کی جائے۔ پلیز میں تھکی ہوئی ہوں، آپ سب جائیں یہاں سے۔ وہ اسپاٹ لہجے میں بولی تو نکی اور اشنا نے چچی کو دیکھا۔ انہوں نے سر کے اشارے سے تسلی دی تو وہ سمجھ کے سر لاتی کمرے سے باہر چلی گئیں۔ وہ تینوں کمرے سے باہر نکلے تو دیان کو کمرے کے باہر کھڑا پایا۔ وہ تینوں کو تو جیسے سانس ہی خشک ہو گیا تھا، کیونکہ وہ سر تاثرات چہرے پہ سجائے کمرے کے بند دروازے کو گھور رہا تھا۔ یقیناً وہ باتیں سن چکا تھا۔ وہ شاید ابھی کسی بات پہ پریشان ہے، تم فکر نہ کرو، ٹھیک ہو جائے گی، میں اس سے بات کروں گی۔ زولا چچی دونوں لڑکیوں کو جانے کا اشارہ کرتی ہوئی نرمی سے دیان سے بولی، جس کے چہرے پہ بھی سختی چھائی ہوئی تھی۔ آپ بھی بے فکر ہیں، میں جانتا ہوں اسے اچھے سے، دماغ ٹھکانے لگانے کی ضرورت ہے بس اس کا۔ دیان ان کی طرف دیکھتا ہوا ہلکی سی مسکراہٹ لبوں پہ سجائے بولا تو زولا چچی ابھی ششو پنج میں پڑیں گے کہ یار شاید اب دیان تحریم کو کچھ کہے
तुम इसे डांटना बिल्कुल भी नहीं, वो भी बच्ची है। जोला चाची इसकी हिमायत करती हुई इल्तिजा करने लगी तो दयान हल्का सा हंस दिया। आपको लगता है मैं इसे डांट पिलाऊंगा? कुछ अपने अंदाज भी होते हैं हमारे समझाने के, बस वही अपनाएंगे हम। दयान कुछ मानी खेत से मुस्कुराया तो चाची को थोड़ा हौसला मिला कि मामला बिगड़ेगा नहीं। आप जाएं, इससे ज़रा तफसील से मुलाकात करने का वक्त भी आ चुका है अब। वो दरवाजे पर नज़रें जमाता हुआ बोला तो वो सर हिलाती हुई नीचे चली गई। अब हाथ लगो ज़रा, फिर बताता हूँ कि मेरी मर्जी है या नहीं शादी में। तहरीम का नाराज़ चेहरा आंखों में समाया तो दिल में सोचते हुए वो अपने कमरे को बढ़ गया। रात का जाने कौन सा पहर था जब तहरीम का दरवाज़ा नॉक हुआ। एक बार दस्तक वैसे ही सोई रही, 2-3 बार होने पे भी इसको होश ना आया। फिर अचानक ही मोबाइल पे कॉल आने लगी। इससे पहले वो कॉल रिसीव करती मोबाइल बजते बंद हो चुका था। मोबाइल की ही रिंगटोन से इसकी नींद में खलल पड़ा तो नींद में भरी खुमार से आंखें खोलें तो एक बार फिर दरवाजे पे ज़ोरों शोर से दस्तक हुई। ये कौन इस वक्त आ गया है? कमरे में मौजूद हल्की रोशनी में घड़ी की तरफ देखते हुए इसने परेशानी से सोचा, अभी सोए इसको इतना वक्त भी नहीं गुजरा था। काफ़ी देर तो वो दयान के बारे में सोच सोच के खुद को खून जलाती रही थी। मुश्किल से ही नींद आई थी कि अभी आने वाले ने ख़राब कर दी। पाँव में जूता अड़सते हुए दरवाजे की जाने बड़ी क्लिक की आवाज़ से दरवाज़ा खोलते ही कोई अचानक अंदर आया और इसके चीखने से पहले इसके मुंह पर हाथ रख गया। तभी बाहर से मिरान और गुड्डू की आवाज़ सुनाई। यहाँ कोई था ना, है ना? मिरान ने गुड्डू से हल्की आवाज़ में पूछा। खामोशी इतनी थी कि दरवाजे के पास की गई बात अंदर तक सुनाई दे रही थी। मुझे लगता है दयान भाई थे यहाँ, हमला हो गया कहीं। गुड्डू ने मिरान को संजीदगी से कहा तो मिरान ने दयान के कमरे का नॉब घुमाया लेकिन वो ना खुला। जबकि गुड्डू की बात सुनते तहरीम की आंखें मजीद बड़ी। हथेली तरह छुपे लब कुछ कहना चाहते थे लेकिन मुकाबिल इसको दीवार के साथ लगाए आंखों से खामोश रहने का इशारा कर रहा था। इधर आओ, मैं तुम्हें यकीन से कहता हूँ कि यहाँ छापा पड़ा है, आओ देखिए। मिरान इसकी आवाज़ आने के साथ ही दरवाजे पर दस्तक होना शुरू हो गया। दयान इसके कान के करीब झुका। जल्दी से वापस भेजो इनको। आहिस्ता से हाथ हटाते वो लापरवाह अंदाज में सोफे पे जाए बैठा, जबकि इसके अंदाज पे तहरीम को शदीद किस्म का गुस्सा आया। ये क्या तरीका है किसी के कमरे में घुसने का? बजाय मिरान की पुकार सुनने के वो दयान पर चढ़ दौड़ी। अभी मैंने कोई तरीका नहीं अपनाया कमरे में घुसने का, शराफत से दरवाजे से आया हूँ। अब इनको भी तुम शराफत से कहो कि जाए यहाँ से कि हम मसरूफ़ हैं। सोफे पर पाँव सीधे किए वो आरामदा अंदाज में नींदराज होते बोला। तहरीम दरवाज़ा खोलती हुई बाहर से सोफे वाली साइड नज़र आती। अगर मैं ऐसा ना करूँ तो? तनक के बोली तो ध्यान ने इसको गहरी नज़रों से सत्ता पा देखा जो दुपट्टे से निगारें लापरवाह खड़ी थी इसके सामने। मुझे कोई मसला नहीं है, मैं जो करने आया था वो तो करके ही जाऊँगा। ध्यान कहता हुआ अपनी जगह से उठा तो बाहर से मिरान की आवाज़ दोबारा सुनाई दी। भाभी वो मिस ना आपके रूम में है, ज़रा चेक कर ले वरना गहरी रात में वारदात हो जाएगी। मिरान इनका पुरस्कार अंदाज तहरीम को सिलपटा के रख गया। इसकी बात को पसंद मंजर समझते हुए दयान पे कटीली निगाह डालते हुए दरवाजे की जानिब बढ़ी। क्या हुआ है इतनी रात को यहाँ पे खैरियत? वो अनजान बनती हुई बोली और मसनू जमाई रोकी। आप सो रही थी? मिरान ने मुस्कुरा कर पूछा। तहरीम का दिल किया पहले इसके भाई का सर फोड़े फिर इसका, और आखिर में इस तीसरी गर्दन का जो पीछे से झांक रहा था। क्या लगता है मिरान के इस वक्त क्या किया जाता है सोने के अलावा? तहरीम दांत पीसती हुई बोली। इसने दरवाजे को थाम रखा था, मुकम्मल खोला नहीं था तो मुकम्मल का व्यू मिरान को नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन तभी इसको सरगोशी सुनाई दी, साथ ही उंगलियों के सरसार। बहुत कुछ बताऊं क्या? दयान दरवाजे की ओट में होता इसकी उंगली को छूता हुआ बोला। इसके बाद में तहरीम के चेहरे पर सुर्खी छाने लगी। दयान को देखना था कि कहीं आपके कमरे में गलती से ना आ गया हो, नींद में चलने की बीमारी है इसको। मिरान सर को जाता हुआ दांत निकाल के बोला। तहरीम के चेहरे पर बेजारियत देखते हुए फ़ौरन से संजीदा हो और पीछे पीछे गुड्डों को लगाई हल्की सी चपत। ख्वाम दूसरों को तंग करने की आदत है, इसको मना भी किया था कि मसरूफ़ होंगे, मैं मतलब कि सो रही होंगी, अपने काम से काम रखते हैं, लेकिन नहीं, ये गुड्डू भी ना। चलो कमरे में। मिरान तहरीम के चेहरे पर छाई सुर्खी से ही अंदाज़ा आगाज़ करके वो गुस्से में थी। तभी यहाँ से जाने में आफिया जाए, लेकिन जाते जाते ध्यान के कमरे को एक बार फिर से खोलने की कोशिश ज़रूर की थी। फिर दिल मुसव्वस करके रह गया और तहरीम को देखते फिर से दांत निकालता हुआ अपने कमरे में घुस गया। तहरीम ने के दरवाज़ा बंद करने से पहले ही दयान ने दरवाज़ा बंद करके लॉक किया। ये क्या हरकत है, अपने रूम में जाएँ आप। इसको देखे बगैर वो साथ ले जाए बोले तो दयान ने अबरूज गया। पहले मुझे मेरी बात मुकम्मल कर दो, फिर जो चाहे कहना। दयान संजीदगी से बोला। तहरीम ने काटदार नज़रों से देखा। मुझे आपकी कोई बात नहीं सुननी, जाए यहाँ से। वो किसी भी तरीके से इसकी बात सुनने के मूड में नहीं थी, तब इग्नोर करते हुए अपने बेड की जानिब बढ़ने लगी तो दयान ने सर से इसकी कलाई थामी। शराफत से कह रहा हूँ सुन लो, वरना फिर बुरा पेश आऊँगा मैं। वो माथे पर पल लिए बोला तो तहरीम मजीद गुस्से में आई। कहा ना नहीं सुनना, जाए यहाँ से। अपना हाथ झटकते छुड़ाते हुए वो इसकी आंखों में आंखें डाल कर बोले तो दयान ने फिर से इसके हाथों में गिरफ्त मिल गया। चूँकि वो बेड के करीब खड़े थे तो दयान ने इसका दुपट्टा पकड़ते हुए इसके हाथ बांधना शुरू किया। तहरीम पहले इसकी हरकत पर बुखलाई कि वो इसके सामने कब से बिना दुपट्टे के थी, फिर इस बात पे तहरीर से आंखें पहन के क्या करने चाह रहा था। एक सिरा इसके हाथ में बांधने के बाद दूसरे सिरे से इसके मुंह को बंद किया। तहरीम मरे हैरत इसको देखती गई, फिर अपने हाथ पांव चलाने लगी। काफ़ी मजबूती से बांध चुका था। इसकी गिरफ्त में फड़फड़ा के रह के दयान ने इसको ज़बरदस्ती बेड पर बिठाया। सुनो गौर से, अगर हिली भी तो ऐसा कुछ करूँगा कि इफ्तारी तक सदमे में रहोगी।
وہ دھمکیاں میں اسلام نے بولا تو اس کے پاس گھٹنے کے اوپر بیٹھ گیا. یہ شادی، یہ سب نکاح، یہ سب میری مرضی سے ہوا ہے. پسند کرتا ہوں میں تمہیں، اور شادی بھی جلدی ہوگی، میری مرضی سے ہوگی. تم سے محبت کرتا ہوں یار. اس کے بندھے ہوئے ہاتھوں کو تھام کے محبت اور نرمی سے بولا، جبکہ تحریم کا رونا آنے لگا. یہ کون سا طریقہ تھا محبت کا اظہار کرنے کا؟ منہ اور ہاتھ باندھے ہوئے تھے، پاؤں کے پاس خود بیٹھا ہوا تھا. ایسا لگ رہا تھا کوئی گن پوائنٹ پہ بیٹھا اپنی محبت کی کہانی سنا رہا تھا. ویسے تم کس بات پہ شادی سے منع کر رہی ہو؟ اس کے ہاتھوں پہ نظریں جماتے ہوئے دیان نے کچھ حیرانگی سے بولا. تحریم نے ایسے ہی منہ پھیرا. چلو میں دور کر دوں گا ہر شکوہ، ٹھیک ہے؟ اب میں دوپٹہ منہ سے ہٹانے لگا ہوں، لڑنا نہیں، اوکے؟ اٹھتے ہوئے دیان نے کہا تو تحریم آنکھوں کو غضب لیا اس کو دیکھنے لگی کہ بس تم کھول کے دکھاؤ. دیان لبوں پہ مجلتی مسکراہٹ کو روکے آہستہ سے دوپٹہ اس کے منہ سے ہٹاتے ہوئے اچانک ہی غیر متوقع طور پر شوہر جسارت کرتا تحریم کو سکتے میں چھوڑ گیا. وہ جو اس کو سچ سنانے والی تھی، اس کی حواس الٹ گیا اور کچھ بولنے کے قابل ہی نہ رہی. اس کے ہاتھ کھولتے آہستہ اس کان میں چکتے معنی کی سرگوشی کی کہ وہ کان کی لو تک سرخ پڑ گئی. کوئی اور شکوہ ہوا تو بتانا، ایسے ہی فرصت میں بیٹھے دور کروں گا. اس کے ہاتھوں کو کھول کے نرمی سے سہلاتے ہوئے بولا تو تحریم اس کی بات کا مطلب سمجھتے ہوئے اس کے سینے پہ ہاتھ رکھتی پیچھے کی طرف دھکا دیتی ہوئی بھاگ کے واش روم میں جا کے بند ہو گئی. دروازہ ٹیک لگائے پسلیوں سے باہر آتے دل کو قابو میں کرنے لگی. ایک تو واش روم میں جا کے ایسے چپتی ہیں جیسے وہ میرا کچھ بگاڑ لے گا. ابھی اندر آ سکتا ہوں میں؟ دھیان اس کی پھرتی دیکھتے ہوئے وہیں کھڑے ہوئے بھرپور شرارت سے بولا تو اگلے ہی لمحے اس کو کلک کی آواز سنائی، یعنی کہ وہ لاک لگا رہی تھی. دھیان ہنستا ہوا اس کو باہر آنے کا کہتے آہستہ سے دوپٹے کو لبوں سے چھوتا ہوا کمرے سے باہر نکلا. اس کے جانے کے بعد تحریم آہستہ سے واش روم کا دروازہ کھولتے ہوئے باہر آئی کہ 2-3 ڈائلاگ مارنے آئے تھے بس. کوئی صفائی نہیں، کوئی شکوہ نہیں، کوئی جواب. اس کی اشارات کا سوچتے ہوئے پھر سے لال ہو گئی اور دھیان کو کوستے ہوئے واپس بیڈ پر لیٹ گئی. اب نیند تو آنے سے رہی، اڑا کے جو چا چکا تھا وہ. جیسے جیسے وہ اس کو سوچتی مزید سر پڑتی جاتی. کتنے بے شرم ہے. بڑبڑاتی ہوئی کروٹ کے بل ہوئی. سونے کا ویسے بھی کوئی فائدہ نہیں تھا کیونکہ سحر کا ٹائم ہونے والا تھا. یہاں تک پارٹن ٹھیک ہے. اتنا شور ہو رہا نا پیچھے، میرا دل کر رہا میں جا کے نا سب کو ایک ایک لگاؤں. انشاءاللہ میں کوشش کروں کہ کل بھی میں پوسٹ کروں. ٹائم دیکھ کے میں ریکارڈ کر لوں گی ٹائم سے، پھر میں پوسٹ کر دوں گی. اوکے، اللہ حافظ.